अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप लोग? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। एक नई सुबह रब्बुल इज़्ज़त ने नसीब की, एक नए अज़्म के साथ आज के दिन का आगाज़ किया होगा। अल्लाह ताला इस दिन को बरकत वाला बना दे। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। हर कौम अपने हीरोज को देखती है और अल्लाह पाक ने इरशाद फरमाया फ़बिहुदाहु मुक़्तदी, कि उनकी हिदायत की आप पैरवी करो। यानी अपने प्रॉब्लम्स हैं, सॉल्यूशन के लिए आप उन लोगों को देखो जिन्होंने अल्लाह ताला की हिदायत पर अमल किया, जिन्होंने अपनी जिंदगियों को उसका नमूना बनाया। तो हम उनकी जिंदगियों में बुनियादी चीज जिसको देखेंगे वो इस्तिकामत है। इरादे की कमजोरी के मुकाबले में मुस्तकिल मिजाजी के साथ एक काम को लेकर चलते रहना कि पाए सबात में लग़ज़िश ना आए, मुस्तकिल कोशिश को जारी रखना। दो टर्मिनोलॉजीज इसके लिए यूज होती हैं, लेकिन दोनों का मकसद एक ही है। यानी बुनियादी तौर पर वो एक ही चीज है, इस्तिक़लाल और इस्तिकामत। कुरान हकीम में रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया, इन्नल्लज़ीना क़ालू रब्बुनल्लाह, यकीनन जिन लोगों ने कहा अल्लाह हमारा रब है, सुम्मा इस्तक़ामू, फिर वो उस पर जमे रहे, ततनज़्ज़लु अलैहिमुल मलाइका, उन पर फरिश्ते नाजिल होते हैं। वो फरिश्ते नाजिल होने के बाद उन्हें क्या कहते हैं? अल्ला तख़ाफू वला तहज़नू, कि ना खौफ खाओ ना गम करो, फिर क्या करो? जन्नत की बशारत हासिल करो। आयत हमें यह बताती है कि जिस चीज पर फोकस करने की जरूरत है वो रब्बुनल्लाह है। प्रॉब्लम अकीदे में है। इन्नल्लज़ीना क़ालू रब्बुनल्लाह, यकीनन जिन लोगों ने कहा अल्लाह हमारा रब है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के साथ जो अपने कल्ब से, अपनी रूह से, अपनी अक्ल के साथ जुड़ गए, जो पूरे वजूद के साथ अल्लाह ताला के साथ जुड़ गए, वो कौल जो जुबान पर है दरअसल दिल की तर्जुमान है। जुबान, दिल के अंदर भी अल्लाह हमारा रब है, ये बात बसी हुई है। कैसे किसी के दिल के अंदर ये बात बस जाती है, अल्लाह हमारा रब है। इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया, इन्नल्लज़ीना क़ालू रब्बुनल्लाह, यकीनन जिन लोगों ने कहा अल्लाह हमारा रब है, सुम्मा इस्तक़ामू, फिर वो उस पर जमे रहे, ततनज़्ज़लु अलैहिमुल मलाइका, उन पर फरिश्ते नाजिल होते हैं। वो फरिश्ते नाजिल होने के बाद उन्हें क्या कहते हैं? अल्ला तख़ाफू वला तहज़नू, कि ना खौफ खाओ ना गम करो, फिर क्या करो? जन्नत की बशारत हासिल करो। आयत हमें यह बताती है कि जिस चीज पर फोकस करने की जरूरत है वो रब्बुनल्लाह है। प्रॉब्लम
عقیدے میں ہے. ان الذین قالوا ربنا اللہ، یقیناً جن لوگوں نے کہا اللہ ہمارا رب ہے. اللہ رب العزت کے ساتھ جو اپنے قلب سے، اپنی روح سے، اپنی عقل کے ساتھ جڑ گئے، جو پورے وجود کے ساتھ اللہ تعالی کے ساتھ جڑ گئے، وہ قول جو زبان پر ہے دراصل دل کی ترجمان ہے. زبان، دل کے اندر بھی اللہ ہمارا رب ہے یہ بات بسی ہوئی ہے. کیسے کسی کے دل کے اندر یہ بات بس جاتی ہے اللہ ہمارا رب ہے؟ تاریخی اعتبار سے اگر ہم دیکھیں انبیاء کے بارے میں تو پوری کلیئرٹی ہے. اگر ہم حضرت آدم علیہ السلام کو دیکھیں، کس چیز نے انہیں غلطی سے نکالا تھا، کیسے انہوں نے ریئلائز کیا تھا کہ اللہ تعالیٰ کے حکم کی نافرمانی ہو گئی، بہت بڑی غلطی ہو گئی. اگر اللہ تعالیٰ نے ہمیں معاف نہ کیا، ہم پر رحم نہ فرمایا، تو ہم بہت بڑا خسارہ اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں گے. یہ ریئلائزیشن اس ہستی کے اندر ہوتی ہے جس ہستی کے قلب کے اندر یہ بات راسخ ہو جائے، یعنی قلب اور اس یقین میں فرق نہ رہ جائے اللہ ہمارا رب ہے. یہ محض زبان کی بات نہ رہے، ہے تو بات علم کی، لیکن والراسخون فی العلم، جو لوگ علم میں پختہ کار ہیں، آتی یہ بات علم کے توسط صحیح ہے، لیکن دل میں بس جائے تو سارے معاملات آسان ہو جاتے ہیں. ہمیں اللہ تعالیٰ کی کتاب یہ بتاتی ہے. اور اگر ہم ان ہستیوں کے اندر دیکھنا چاہیں تو سوچیں، ایک انسان کے اندر اللہ تعالیٰ کے رب ہونے کا یقین ایسے بس جاتا ہے کہ 950 سال اللہ تعالیٰ کا پیغام پہنچانے کے باوجود ہمت نہیں آ رہی. ایسی استقامت 950 سال. کیا نوح علیہ السلام کی زندگی ہمارے لیے بہت بڑی دلیل نہیں ہے کہ نوح علیہ السلام استقامت کا روشن مینار تھے؟ اگر ہم تاریخ میں روشنی کے ان میناروں کو دیکھنا چاہیں تو انبیاء علیہ السلام کی زندگیاں اس کی گواہ ہیں. پھر ایک شخص جس نے 950 سال تبلیغ کی، اس ایک شخص کی پکار پر ربی انی مغلوب فانتصر، بات پھر بھی رب ہی کی ہے، اے میرے رب میں مغلوب ہو گیا، آپ میری مدد فرمائیے. تو ایک شخص کی پکار پر اس رب نے پوری دنیا ڈبو دی. استقامت کن نتائج تک پہنچاتی ہے؟ آسمان نے بھی پانی برسایا، زمین نے بھی پانی اگلا، سارے اسباب مہیا ہو گئے، اور وہی نوح علیہ السلام ہے جو اللہ رب العزت کے آگے جھکے ہوئے ہیں اپنے بیٹے کے لیے. اللہ رب العزت کے سامنے فریاد کرتے ہیں کہ اے میرے رب، تیرا تو وعدہ تھا کہ تو میرے گھر والوں کو بچائے گا، میرا بیٹا. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا وہ تیرا بیٹا ہی نہیں، وہ تو ایک بگڑا ہوا کام تھا. نوح علیہ السلام کے یقین کو دیکھنا چاہتے ہیں؟ اپنے بیٹے سے کہتے ہیں لا عاصم اليوم، آج کے دن کوئی بچانے والا نہیں. اگر آپ اس یقین کو دیکھنا چاہیں تو نوح علیہ السلام کی زیر نگرانی پروان چڑھنے والے بچے کے اندر دیکھیے. جوان ہے وہ کہتا ہے میں پہاڑ پر چڑھ جاؤں گا. وہ یقین جو نوح علیہ السلام کے دل کے اندر ہے وہ بیٹے کے اندر ذرا بھی نہیں ہے. تو یہ خصوصیات ایسی نہیں ہوتی جو ورثے میں کسی کو مل جائے، کسی کی اولاد ہونے کی وجہ سے کسی کے اندر وہ خصوصیت پیدا ہو جائے. میں نے یہ بات
اس لیے آپ کے سامنے رکھیے کہ یہ ہمت کا، کوشش کا، سٹرگل کا میدان ہے. تو سیدنا نوح علیہ السلام نے اس پر اللہ تعالی سے توبہ کی، اور پھر نوح علیہ السلام کی کشتی رواں دواں ہوئی. ان سارے انسانوں کی روحیں ان کشتی میں بیٹھنے والوں کی وجہ سے وجود میں آئی، کیونکہ ساری دنیا تو اللہ تعالیٰ نے ڈبو دی. اب وہی لوگ تھے جو کشتی میں بیٹھے تھے، جانوروں کے جوڑے بھی اور انسانوں کو بھی اللہ تعالیٰ نے اسی کشتی میں بٹھانے کا حکم دیا. تقریباً 80 لوگ تھے جو نوح علیہ السلام کے ساتھ تھے. پھر نوح علیہ السلام کی کشتی جودی پہاڑ پر آ کر رکی. استقامت، لہروں کے ساتھ بہہ نہیں گئی، کوئی گھبراہٹ نہیں تھی، کوئی پریشانی نہیں تھی. اپنے ساتھیوں کے ساتھ جب زمین پر اترے کسی قسم کی مایوسی نہیں تھی. مایوسی انسان کے اندر کیوں در آتی ہے؟ کٹی پتنگ ہونے کی وجہ سے. ڈور ٹوٹ جاتی ہے نا، بندے کا تعلق اپنے رب سے ٹوٹتا ہے تو وہ مایوسی میں ہی گرتا ہے نا. اگر ہم استقامت کو دیکھنا چاہیں اس کے بعد ہود علیہ السلام میں، کہ نوح علیہ السلام کے بعد جو قوم دنیا میں بسائی گئی وہ قوم عاد تھی. ساری قوم ایک طرف ہے اور ہود علیہ السلام کی دعوت ایک طرف ہے. ہر پیغمبر نے ایک ہی چیز کی دعوت دی، وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا. استقامت تلاش کرنا چاہتے ہیں نا تو انبیاء کی دعوت میں دیکھیں، ایک اللہ کی عبادت کرو، اس کے ساتھ تم کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ. انسان کیسے شریک ٹھہراتا ہے؟ اس کی گھبراہٹ بتاتی ہے کہ انسان اللہ کی طرف نہیں دیکھتا، وہ غیر اللہ کی طرف دیکھ رہا ہے. غیر اللہ کی طرف جب بھی دیکھیں گے گھبراہٹ آئے گی، غیر اللہ کی طرف جب بھی دیکھیں گے مایوس ہوں گے. غیر اللہ میں آپ خود بھی شامل ہیں، اپنی طرف دیکھیں گے تب بھی، کسی اور کی طرف دیکھیں گے تب بھی، اسباب کی طرف دیکھیں گے تب بھی. سیدنا ہود علیہ السلام نے جب اپنی قوم کو دعوت دی، قوم نے ان کی دعوت کو قبول نہیں کیا. نوح علیہ السلام کے لیے اللہ تعالیٰ نے لشکر بھیجے تھے. دنیا میں انسانوں کی فوجیں ہوتی ہیں. حضرت سلیمان علیہ السلام کے دور میں اس فوج میں بڑی وسعت آ گئی تھی، اس میں جانور، جنات، پرندے سب شامل تھے حضرت سلیمان علیہ السلام کے لشکروں میں. لیکن اللہ کے لشکر، جانتے ہیں اللہ کا لشکر کون سا ہوتا ہے؟ وہ نہیں جانتے تیرے رب کے لشکروں کو. اور رب کہتا ہے کہ لوگوں کو کیا پتا کہ اللہ کے لشکر کون کون سے ہیں. نوح علیہ السلام کے دور میں پانی نے وہ کردار ادا کیا جو کوئی فوج ادا نہیں کر سکتی. پانی ہمارے رب کا لشکر ہے نا. رب نے کس طرح سے لوگوں پر پانی چڑھا دیا. اور ہود علیہ السلام کا دور آیا، وہ استقامت کا روشن مینار تھے. باوجود قوم کی مخالفت کے ہود علیہ السلام نے انہیں رب کی دعوت دینی نہیں چھوڑی، انہیں اللہ کا پیغام پہنچانا نہیں چھوڑا. پھر جب ان کی سرکشی حد سے بڑھ گئی تو اللہ کا ایک اور لشکر تھا، تیز ہوا. ہوا کا ایسا طوفان تھا جو 7 دن اور 8 راتیں ان پر چلتا رہا، اور وہ یوں پچھڑے پڑے تھے جیسے کھجور کے کھوکھلے تنے ہوں. ساری قوم کو برباد کر دیا. جس نے سیدھا اور سچا راستہ اختیار نہیں کیا سب برباد ہو گئے. کامیابی کس کو ملی؟ استقامت اختیار کرنے والے ہود علیہ السلام کو. آپ کو انسانوں کی تاریخ بتائے گی کامیاب ہونے والے وہی تھے
जो इस्तिकामत की खुसूसियत रखते थे। फिर अब आगे बढ़े, आगे हम देखते हैं एक के बाद एक कौम आती है। कौम के अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से जो रसूल आया, हर रसूल ने एक ही दावत दी, वाबुदुल्लाह वला तुशरिकू बिही शैया। यही दावत थी हजरत शुएब अलैहिस्सलाम की, यही दावत थी हजरत सालेह अलैहिस्सलाम की, यही दावत थी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की, यही दावत थी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। इस दावत को जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम लेकर उठे तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दौर के सब लोगों ने, हत्ता के बाप ने भी, वक्त के बादशाह ने भी किस तरह से सबको मुकाबले के लिए इकट्ठा कर लिया। आपको हैरत होगी, जो चीज कायम रखने वाली है वो रब का शऊर है, रब की जात पर गहरा यकीन है। इब्राहीम अलैहिस्सलाम से नमरूद ने क्या सवालात किए थे दरबार में, तेरा रब कौन है? और इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा मेरा रब वो है जो जिंदा भी करता है और मारता भी है। तो नमरूद ने कहा यह काम तो मैं भी कर सकता हूं। 2 कैदी बुलवाए, एक को आजाद कर दिया, दूसरे को कत्ल कर दिया, कहा ये देखो मैं भी ये काम कर सकता हूं। अंडरस्टैंडिंग का फ्लॉ है ना, समझ का प्रॉब्लम होता है। सॉल्यूशन बाहर नहीं है इस्तिकामत के लिए, इस्तिकलाल के लिए। सॉल्यूशन आपके अंदर काम करेगा। आप बाहर से इसका हल तलाश करेंगे, नहीं मिलेगा। आपका दिल गवाही देगा तो सारे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगे। असल चीज दिल की गवाही है। और अब देखिए कि सईदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जब मामला देखा कि इसको समझ नहीं आई, तो उन्होंने एक ऐसी दलील दी जिस पर वक्त का बादशाह हैरान और शश्तर रह गया। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा मेरा रब वो है जो सूरज को मशरिक से निकालता है, तुम मुझे मगरिब से निकाल कर दिखा दो। फबुहितल्लज़ी कफर, तो हैरान रह गया, मबहूत हो गया वो जिसने कुफ्र किया था। थोड़ी सी रोशनी उसके दिल के अंदर भी आई थी, लेकिन घुप अंधेरे में रोशनी की वो किरण ठहर नहीं पाई। इसलिए वो कामयाबी का सफर तय नहीं कर सका। उसने ये महसूस किया कि चैलेंज किया है इब्राहीम ने, इसको मजा चखाना चाहिए। लिहाजा उसने दरबारियों से कहा, और ये मैसेज सब बह गया कि इब्राहीम के जलाने के लिए लकड़ियां इकट्ठी करो। फिर लकड़ियों का पहाड़ खड़ा कर दिया गया। सोचें, लकड़ियों के पहाड़ के लिए औरतें मन्नत मानती थीं कि मेरा फुला काम हो गया तो मैं इब्राहीम के लिए जलाई जाने वाली आग के लिए लकड़ियां इकट्ठी करूंगी। आप इमेजिन करेंगे, जानवर भी शरीक थे। यानी उस छिपकली को देखिए जो इब्राहीम अलैहिस्सलाम की आग को भड़काने के लिए फूंके मार रही थी। तो ऐसा लगता है वो कायनाती मसला बन गया था। एक तरफ लकड़ियों का पहाड़ है, दूसरी तरफ ऐसी मजबूत शख्सियत है, अजीमत का पहाड़ है, सब्र का पहाड़ है, ऐसा बुलंद कि लकड़ियों का पहाड़ आगे ठहर नहीं सका। वो इतना बड़ा अलाव, उन्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचा सका। रब कदरदान है ना, वह शकूर है, वो कैसे कदर करता है सच्चे जज्बों की। वह इब्राहीम अल्लज़ी वफ़ा, इब्राहीम तो वो है जिसने वफा का हक अदा कर दिया। कैसे हक अदा किया था? इस्तिकामत, कायम अल्लाह की बात पर, अल्लाह का पैगाम पहुंचाने पर। क्या वक्त के बादशाह को पैगाम पहुंचाया था? तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इस बात को महसूस ही नहीं किया कि सामने आग का पहाड़ है, मैं जलूंगा। ना अपनी तरफ देखा, ना जलने को देखा, ना आग के जलाने को देखा, सिर्फ रब को देखा। रब को देखने वाला रब से दुआ करता है। घबराहटों का इलाज कहां है? दुआ में। मायूसी के
इलाज के लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या दुआ बताई? अल्लाहुम्मा रहमतक अर्जू फला तकिलनी इला नफ्सी तरफत ऐन व अस्लिह ली शअनी कुल्लहु ला इलाहा इल्ला अंत। अल्लाह मैं तेरी रहमत का उम्मीदवार हूं, रहमत चाहिए, आपकी रहमत पर मैंने नजर लगा ली है, मुझे मेरे नफ्स के हवाले एक लम्हे के लिए ना करना। मायूसी कहां से उभरती है? मायूसी की फसल कहां लगती है? अपनी जात के अंदर देखिए, दिल की सरजमीन जो यकीन की सरजमीन हो सकती है, दिल की सरजमीन जहां पर ईमान बो सकते हैं, जहां पर यकीन और इस्तिकामत और इस तरह की दूसरी खुसूसियात उगती हैं और पूरी फसल तैयार हो जाती है, उसकी जगह पर बेयकीनी, शक, शुबहात कैसी फसल उगाते हैं। मायूसियां, नाउमीदियां अपनी इंतहा पर पहुंच जाती हैं। इंसान एक लम्हे के लिए अपनी तरफ देखे तो गया काम से। एक लम्हे में इंसान रब से बेताल्लुक हो जाता है, और वो एक लम्हा जब वो अपने रब पर नजरें गाड़ देता है, वो एक लम्हा उसे कैसे कामयाब कर देता। इस सिलसिले में गज़वा बदर हुआ, इसी सिलसिले में गज़वा उहद हुआ। बदर की जंग में कौन सी चीज थी जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जमाए हुए थी? हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा कि मैं देखता हूं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस मौके पर क्या दुआ कर रहे हैं, तो आप ये दुआ कर रहे थे, या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीस, ए जिंदा रहने वाले, ए कायम रहने वाले, मैं तुझसे तेरी रहमत की फरियाद करता हूं। अल्लाह की रहमत, एक अल्लाह के जात के साथ ताल्लुक है। जितना भी माहौल सख्त हो जाए, हालात कितना ही टाइट हो जाए, अल्लाह का ताल्लुक हरा भरा रहता है। इस ताल्लुक को कोई कैद खाने में भी बंद नहीं कर सकता। इस ताल्लुक के लिए जमीन छोड़नी पड़े, जमीन छोड़ दी जाती है, हिजरतें हो जाती हैं। इस ताल्लुक के लिए जिहाद करना पड़े तो जिहाद हो जाता है। ना हिजरत में पाए सबात में लग़ज़िश आती है, ना जिहाद में किसी तरह से पांव डोलते हैं। कैसे इस्तिकामत का नमूना बने हुए हैं। और ग़ज़वा उहद जब हुआ, किस तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दांत टूटा, कैसे भगदड़ मच गई थी, और आप एक गड्ढे में पड़े हुए थे और आप लोगों को पुकार रहे थे, इलैया इबादिल्लाह, मेरी तरफ आओ अल्लाह के बंदो। यही वो मौका था जब अबू सुफियान पुकार रहा था, बारी बारी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम, फिर हजरत अबू बकर का, फिर उमर का, फिर उसने पुकारा, सब खत्म हो गए। उस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत उमर को कहा, इन्हें जवाब दो। फिर जवाब दिया गया अबू सुफियान की इस बात का, लना उज्जा वला उज्जा लकुम, हमारे लिए उज्जा देवी है, तुम्हारे लिए कोई उज्जा नहीं है। और जवाब क्या था? ये वो चीज थी जो कदमों को जमाए रखती थी, कभी लग़ज़िश नहीं आती थी। जवाब ये था, अल्लाहु मौलाना वला मौला लकुम, अल्लाह हमारा मौला है, वो हमारा सरपरस्त है, और तुम्हारा तो कोई मौला ही नहीं है। इस्तिकामत के लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी की हर मिसाल रोशन है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हम ग़ज़वा अहज़ाब में देखते हैं, जब कलेजे मुंह को आ गए थे। कुरान सूरा अल अहज़ाब में हमें इसका बयान मिलता है। इतनी ज्यादा शिद्दत थी, पूरा अरब चढ़ दौड़ा था। हाँ, उस वक्त अल्लाह ताला ने अपने लश्कर से मदद की थी। ऐसी तेज आंधी चली कि सबके खैमे उखड़ गए। फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया, आज के बाद कोई तुम्हारे ऊपर चढ़ाई करने नहीं आएगा, यानी जितना इम्तिहान होना था हो गया, अब तुम ही जाओगे। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब आपने ख्वाब देखा और अपने साथियों को बताया और उम्रा करने के लिए निकले, हुदैबिया के मकाम पर पड़ाव डाला। हुदैबिया साइड पे है, यानी सीधे जब मदीना से मक्का जाते हैं तो हुदैबिया रास्ते में नहीं आता। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये रास्ता हिकमत के तहत इख्तियार किया था। फिर मुआहिदा हो गया कि इस साल सब लोग वापस जाएंगे और अगले साल उम्रा करने के लिए आएंगे। एक साल के लिए गोल पोस्टपोन हो गया।
پائے سوات میں لغزش نہیں آئی کہ ٹھیک ہے اللہ کے گھر سے روک دیا؟ اس میں بھی اللہ تعالیٰ کی حکمت تھی، اور اللہ پاک نے اسی لیے نازل فرمائی یہ سورت، انا فتحنا لک فتحا مبینا، بے شک ہم نے آپ کو فتح مبین عطا کر دی۔ حضرت عمر جیسے زیرک انسان نے بھی یہ سوال کیا تھا، اللہ کے رسول کیا واقعی یہ فتح ہے کہ ہم اللہ کے گھر میں بھی نہیں پہنچ پائے اور ہم ایسی شرطیں مان کے جا رہے ہیں جس میں ہماری سبکی ہے؟ لیکن وقت نے ثابت کیا کہ وہ واقعی فتح مبین تھی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کس طرح سے میدان چھوڑ کر یعنی عمرہ کیے بغیر واپس آتے ہیں، لیکن گول ختم نہیں ہوا۔ کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آپ کو وقتی طور پر پیچھے ہٹنا پڑتا ہے، تو پیچھے ہٹنے والے کے دل کے اندر اگلے سال کی امید پورے طریقے سے روشن ہے، امید کا دیا جلایا ہوا ہے۔ بہت سارے صحابیوں کے قدم بوجھل ہو گئے تھے، حتیٰ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب انہیں کہا کہ اب واپس جانا ہے، سر منڈوا لو، جانور قربان کر دو اور احرام کھول دو، سب سن تھے، سناٹے میں تھے، کسی نے جنبش نہیں کی۔ آپ نے حضرت ام سلمہ سے آ کے اس بات کا گلہ کیا تو حضرت ام سلمہ نے کہا کہ وہ لوگ صدمے میں ہیں، آپ جائیے خود جا کے جانور قربان کر دیں، سر منڈوا لیں، احرام کھول دیں، پیچھے پیچھے کر لیں گے۔ تو اب دیکھیے کہ صدمے کی حالت میں بھی ایمان نہیں کھویا، صدمے کی حالت میں کوئی سناٹے میں ہو سکتا ہے، لیکن جب لوگ ایک لیڈرشپ کے ساتھ جڑے ہوئے ہوتے ہیں تو پھر کس طرح سے اللہ پاک کا ہاتھ جو ہے، جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ید اللہ علی الجماع، اللہ کا ہاتھ جماعت پر ہوتا ہے، کس طرح سے اللہ تعالیٰ اس مشکل سچویشن سے بھی نکال لیتے ہیں۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اگلے سال عمرہ کرنے کے لیے گئے، اور اسی طرح سے پھر آپ نے 8 ہجری میں یعنی اس سے اگلے سال مکہ فتح ہو گیا تھا۔ الحمدللہ جب مکہ فتح کرنے کے لیے آپ نکلے تو آپ ایکسائٹڈ نہیں تھے۔ جب کسی کا مشن کمپلیٹ ہونے کو آتا ہے نا تو ایکسائٹمنٹ ٹھہرنا نہیں دیتی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سر جھکا ہوا تھا اور آنکھوں سے آنسو بہ رہے تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان پر یہ الفاظ تھے لا تثریب علیکم اليوم، آج کے دن تم سے کوئی مواخذہ نہیں ہے۔ اور آپ اعلان کرتے جا رہے تھے جو کوئی ابو سفیان کے گھر میں پناہ لے لے اس کو پناہ ہے، اور اپنے دشمنوں کے گھر کو پناہ گاہ بنا دیا آپ نے۔ الحمدللہ پھر کس طرح سے غزوہ تبوک ہوا، اور آپ کی زندگی کے اختتام پر بھی ہم دیکھتے ہیں آپ کو اپنا مشن نہیں بھولا تھا۔ الصلاۃ الصلاۃ، وہ رب سے جوڑنے والی چیز، نماز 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 نماز۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 کمزور لوگوں کے حق کے لیے تلقین کی، عورت اور غلام، ان کو وہی کھلانا جو خود کھاتے ہو، وہی پہنانا جو خود پہنتے ہو۔ اتنا کلیئر ویژن، اپنے مقصد سے، اپنے مشن سے اتنی محبت اس لیے تھی کہ اللہ کو اپنا رب بنایا ہوا تھا۔ ہاں وہ رب کریم ہے، اس نے ہماری نماز کی ہر رکعت میں استقامت کی دعا رکھ دی ہے۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم، صرف آپ کی ہم عبادت کرتے ہیں، آپ سے ہم مدد چاہتے ہیں، ہمیں سیدھے راستے پر چلا دیجئے۔ یہ دعائے استقامت ہے، صراط مستقیم، استقامت کا راستہ، سیدھا راستہ ہے۔ ہر رکعت میں آپ دعا کرتے ہیں، شعور سے دعا کریں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ مدد فرمائیں گے انشاءاللہ۔ کوئی سوال کرنا چاہیں تو سوال کر لیجئے، مجھے امید تو ہے کہ آپ کو سوالوں کے جواب مل گئے ہوں گے۔ جی الحمدللہ۔ تو اصل کرنے والا کام کیا ہے؟ جی اللہ کو اپنا رب بنانا ہے، اللہ کو رب بنا لیں۔ آپ کہتے ضرور ہیں اللہ ہمارا رب ہے،
لیکن رب بنانے کے لیے جو سٹرگل کرنی ہے نا، وہ سٹرگل کرنی سیکھنی ہے. آپ پریکٹیکل نہیں کریں گے تو خود محروم ہو جائیں گے. پریکٹس ناگزیر ہے، اور پریکٹس صرف اپنی ذات پہ نہیں ہوتی، اپنی ذات سے باہر بھی ایفرٹ کریں گے تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ مدد فرمائیں گے. ایفرٹ. سبحانک اللہم لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.